अस्सलामुअलैकुम व्यूअर्स। तो क्या हाल है, सब खैरियत से होंगे। उम्मीद करता हूँ सब भाई खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज के इस मरहम की जानब, जो हमदर्द मरहम है। ठीक है, तो इस मरहम की तरफ जाने से पहले हस्ब ज़रूरत चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर लाजमी कीजिएगा, ताकि आपके शेयर करने से किसी न किसी का कोई ना कोई मसला जो है ना वो हल हो जाएगा इंशाल्लाह। तो वो आपको दुआएं देगा। तो चलते हैं, ये आपके सामने जो पड़ी हुई है ये हमदर्द मरहम है। ठीक है, तो इसके जो फ़ायदे हैं वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। ये साइड में आप जो वाइट कलर की ये पर्ची देख रहे हैं ना, ये इसके अंदर से ही निकलती है। तो ये आपको ना, ये आपको इसके ऊपर सारे लिखे होंगे कि ये आपने किस जगह इस्तेमाल करनी है, किस मकसद के लिए इस्तेमाल करनी है। ठीक है, किन किन जगहों पे इस्तेमाल करनी है। ठीक है, तो मैं आपको वो भी पढ़ के सुना देता हूँ। ठीक है, तो ये हमदर्द मरहम के पहले ज़रा जनाब जी सुन ले ये उन्होंने क्या लिखा हुआ है। तो ज़ारी बात है, ये बनी बनाई चीज़ें उन्होंने एहतियात भी लिखी होती है, तो इसका बताया होता है कि ये किस तरह लगानी है। ठीक है, तो ये मेरे ज़ेरे इस्तेमाल है। अगर आप देखना चाहें तो ये इस्तेमाल में है, क्योंकि जब आपको मिलेगी ये ओपन नहीं मिलेगी, इस तरह बंद हुई होगी मिलेगी। तो ये मेरी ओपन है क्योंकि मेरी ज़ेरे इस्तेमाल है, मैं ये इस्तेमाल कर रहा हूँ, लेकिन इसका बहुत ही अच्छा रिज़ल्ट है। ठीक है, जितना झूठ बोलें इतना ज़्यादा इसका अच्छा रिज़ल्ट है। इस तरह की पैकिंग में आपको मिलेगी। ठीक, हमदर्द मरहम। ठीक है, प्राइस भी मैं आपको बता देता हूँ। तो पहले मैं आपको ज़रा इसका ना बता दूँ इन्होंने क्या लिखा हुआ है। तो ये मरहम तमाम जल्दी अमराज और ज़ख्मों का मुजरब इलाज है, जड़ी बूटियों से तैयार किया जाता है, ज़ख्मों को मंदमल करने और दर्द से निजात दिलाने के लिए मुफीद है। हाँ, तो इधर ऊपर लिखा हुआ है दर्द से निजात दिलाने के लिए। तो मैं आपको बता दूं कि ये कि अगर आप ज़ख्म पे लगाएं या इनके तरीके कार पे जो इन्होंने लिखा हुआ है आप लगाएं, तो ये कि आपको एक तो कोई लगाएं ट्यूब, वो जलन सी महसूस होती है और लगती है, लेकिन ये लगती नहीं है और ना ये जलन महसूस होगी। तो मैं आपको दिखा देता हूँ, ये देखें। तो इसका कलर भी आपको दिखाऊंगा ये किस कलर की होगी। तो ये पहले सुन लें, तो ये किस मकसद के लिए इस्तेमाल होगी। पहला नमूनिया। ठीक है, तो ये आगे सारी डिटेल्स है, अगर आप लें तो इसके अंदर की डिटेल होगी। तो मैं अगर पढ़ के सुनाऊँ तो वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी होगी। चले मैं थोड़ा सा आपको डिटेल्स में ज़रा बता देता हूँ। नमूनिया, अगर नमूनिया का हमला हो जाए तो फ़ौरन सीने पर हम दर्द मरहम की मालिश कर दें। इसके बाद रुइयाँ ऊन से सीने को महफूज कर दें। ऊन से, रुइयाँ ऊन से, ठीक है, कोई गर्म कपड़े वगैरह ऊन, तो आप समझ रही होंगे। ठीक है, महफूज कर दीजिए, फ़ौरन सुकून आ जाएगा। नमूनिया की हालत और दर्जे में हम दर्द मरहम अपना असर ज़ाहिर हर किए बगैर नहीं रहता। ठीक है, इसका इतना असर है कि यकीन माने को जो मेरी दर्द नहीं थी ना मुझे जा रही, तो ये मेरी दर्द भी इससे चली गई थी। ठीक है, सिर्फ एक वीक मैंने इसको ना उधर इस्तेमाल किया, जिस मुझे ज़रा ना पाँव पे थोड़ा सा मसला हो गया था, तो मैंने एक वीक इसका इस्तेमाल किया। तो ये मुझे बिल्कुल, मैं वैसे का वैसे ही हो गया हूँ जैसे पहले था। मुझे पता ही नहीं कि मुझे कुछ चोट भी लगी थी। तो डॉक्टर के पास गया था, तो उसने बोला था मुझे एक वीक मेडिसिन खाओ। तो मैंने मेडिसिन छोड़ दी, मैं मेडिसिन नहीं मैंने खानी। तो इसका इस्तेमाल किया तो बिल्कुल ठीक हो गया। तो अब चलते हैं ये खुजली। ठीक है, खुजली आप समझते हैं। तो इस मर्द में हमदर्द मरहम बड़ा काम देता है। अगर खुजली किसी खास जगह हो तो हमदर्द मरहम दिन में 2-3 बार वहाँ मलना चाहिए। अगर तमाम बदन में खुजली हो तो हमदर्द मरहम को ये क्या हिना या चंबेली के तेल में मिलाकर मालिश करनी चाहिए और सुबह को किसी अच्छे साबुन मसलन कार्बाल्क या हम नीम के साबुन से नहाना चाहिए। ये पता नहीं कौन सा साबुन है, लेकिन आप नीम के साबुन इस्तेमाल कर सकते हैं। आगे दाने, बदन में दाने निकल आने की सूरत में हम दर्द मरहम उसी तरह इस्तेमाल करना चाहिए जिस तरह खुजली के मर्ज में बताया गया है। ऊपर जिस तरह खुजली के मर्ज में बताया गया उसी तरह आपको इस्तेमाल कर। आगे फोड़े फिंसियाँ में, ठीक है, तो ये भी आपको नज़र आ ही रहा होगा। ठीक है, पढ़ने की बात को नहीं, मैं पढ़ के सारा सुना देता हूँ, लेकिन वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी। और ये सुन लें फोड़े फिंसियाँ और आगे बवासीर। ठीक है, ये
گیٹھیاں، ٹھیک ہے، اس مرض میں بہت سارے مریض مبتلا ہیں مرض میں، ٹھیک ہے، تو اللہ پاک ان کو شفا دے، لیکن اس میں یہ لکھا ہوا ہے گیٹھیا کے مرض میں تکلیف کی جگہ ہمدرد مرہم کی مالش کرنی چاہیے، جوڑوں کی سختی اس سے دور ہو جاتی ہے اور فوراً سکون محسوس ہوتا ہے، اس قسم کے درد کو مستقل طور پر مرہم دور کر دیتا ہے، آپ یہ لگائیں، یقین کریں میرا تو یہ استعمال شدہ ہے نا، یہ میں آپ کو بھی ڈبی بھی دکھاتا ہوں، میں استعمال کرتا ہوں اور پورے گھر میں یہی استعمال ہوتی ہیں ہمارے، ہم تو یہی کرتے ہیں، لیکن بہت اس کا اچھا رزلٹ ہے، آپ بھی کر کے دیکھیے، گوکھرو یہ پاؤں میں جو گوکھرو پیدا ہو جاتے ہیں اور چلنے پھرنے میں تکلیف دیتے ہیں، یہ مرہم ان کو چند ہی دن میں نرم کر کے ختم کر دیتا ہے، ٹھیک ہے، آگے گائیا پکنا، سردیوں میں اکثر جو ان سے نا وہ پاؤں کی انگلیوں پتہ ہے وہ بلو سی ہو جاتی ہیں ذرا، اوپر سے ماس بھی اترتا ہے، جلد پھٹتی بھی ہے، وہ جلد کے لیے بھی انہوں نے بتایا، یہ دیکھیں جلد پھٹتی ہے، ٹھیک ہے، اور یہ گائیا پکنا وہ انگلیں پک جاتی ہیں اور درد ہوتی ہے ادھر بھی بالکل یہ پرفیکٹ اثر کرتی ہے، لیکن یہ جب آپ لگائیں گے نا تو فوراً یہ جدھر درد ہو رہی ہوگی ادھر جا کے بیٹھ اس درد کو ختم کر دیں گی، لیکن آپ کو سکون مل جائے گا، اور نزلہ زکام، ٹھیک ہے، یہ نزلہ زکام کے لیے بھی آپ کو بہت مفید ہے، ٹھیک ہے، تو یہ تیار کردہ ہمدرد لیبارٹری پاکستان، ٹھیک ہے، تو یہ ہمدرد کی آپ لیجئے گا، میں تو آپ کو ریکمینڈ یہی کروں گا کہ آپ ہمدرد کی لیجئے گا، بہت اچھا رزلٹ ہے، ٹھیک ہے، بقایا یہ اردو میں ساری ڈیٹیلز، اگر کوئی میرا بھائی انگلش میں پڑھنا چاہے تو وہ انگلش میں بھی انہوں نے لکھ کے دیا ہوا ہے ڈیٹیلز، وہ بھی پڑھ سکتا ہے، ٹھیک ہے، تو یہ ترکیب استعمال اس کی لکھی ہوئی ہے ہمدرد لیبارٹری کی، ٹھیک ہے، کہ انہوں نے طریقہ کار بتایا ہوا ہے، برسوں سے استعمال کیا جا رہا ہے، علاج کرنے والے اس کی خوبیوں کو ہمیشہ تعریف کرتے ہیں، یہ انہوں نے جھوٹ نہیں لکھا ہوا، ویسے بہت ہی انہوں نے سچ لکھا ہوا ہے، 100% سچ لکھا ہوا ہے کہ جو اس کو ایک دفعہ استعمال کر لیتا ہے نا وہ اس کی واقعی تعریف کرنے کے بغیر نہیں رہتا، ٹھیک ہے، تو یہ آپ کو استعمال کرنی چاہیے، یہ دیکھیں ہم درد مرہم استعمال چوٹ میں اس طرح استعمال کرنی ہے، یہ بھی آپ اوپر لکھا ہوا ہے، ٹھیک ہے، آگ سے جلنا یہ بھی اوپر لکھا ہوا ہے، ٹھیک ہے، تو کھلتے ہوئے پانی سے جلنا، یہ جو ابلتے ہوئے پانی سے کوئی جل جاتا ہے، وہ چاقو کا زخم، ٹھیک ہے، موچ اور یہ دوڑے، یہ دو پتہ نہیں یہ دوڑے ہیں میرے خیال جو جس میں دوڑے پڑتے ہیں نا وہ والے، ٹھیک ہے، ہاں وہی ہے، تو یہ اس کے اوپر ہی لکھا ہوا ہے، اگر آپ لیں گے نا تو یہ آپ کو سارا پیج یہ اس کے اندر سے ہی نکلے گا، ٹھیک ہے، میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ یہ میرے زیر استعمال میں ہے، یہ ذرا چیک کریں کہ میں اس کو میں ایکسٹرا ڈبیاں پا سکتا ہوں اس کی، کیونکہ کسی کو اچانک اگر ضرورت پڑ جائے تو یہ اس کلر کی ہوگی، آپ کو شاید نظر بھی آ رہا ہوگا گرین کلر کی، تو یہ میرے زیر استعمال ہے، میں تو اسے استعمال کرتا ہوں، لیکن بہت اچھا رزلٹ ہے، ذرا سا بھی کٹ آ جائے اس کو لگا لیا صرف 1 سے 2 دن میں فرق، بلکہ ذرا سا چھوٹا سا کٹ ہو تو اسی وقت تقریباً 1 گھنٹے کے اندر سارا فرق پڑ جاتا ہے، 2 گھنٹے کے اندر بس اتنا ہی فرق، یہ اتنا ہی ٹائم لیتی ہے، اور اگر تھوڑا سا زیادہ ہو تو پھر 1-2 دن لے لیتی ہے، ٹھیک ہے، لیکن جسمانی درد اگر کسی کو درد ہو رہا ہو تو یہ لگائیں، یقین کریں بہت اچھا رزلٹ ہے، میرا خود کا استعمال ہے، یہ استعمال میں نے اس کو کیا ہوا ہے، خود کا استعمال شدہ ہے یہ ہمدرد مرہم، تو یہ امید کرتا ہوں میں نے آپ کو سب کچھ ساری باتیں سمجھا دی ہیں، ٹھیک ہے، تو یہ آپ کو بآسانی ہربل سٹور سے مل جائے گی، تو اگر نہ ملی تو یہ ہمدرد کی دکانیں ہیں، آپ کسی اپنے شہر جائیں گے نا، گجرانوالہ ہو گیا، نارووال، جو بھی علاقے ہیں صحیح شہر ہو تو ادھر سے آپ کو یہ بآسانی مل جائے گی، آپ ادھر سے جا کے انہیں بولیے ہم درد مرہم دے دیں، وہ دے دیں گے، تو اس کی پرائز میں آپ کو بتاتا چلوں، اس کی پرائز تو یہ لکھی ہوئی ہے کتنی ہے، یہ ادھر نہیں لکھی ہے فی الحال، اس کی پرائز تو ادھر ڈبی میں لکھی ہوگی، میں آپ کو نا ذرا دکھا دیتا ہوں، ڈبی میں بھی اس کی پرائز مجھے فی الحال تو مل نہیں رہی، لیکن یہ میرے خیال سے نا 100 کے قریب ہے، کیونکہ میں جب لے کے آیا میرے خیال سے 80 روپے کی تھی یا 60 روپے کی، تو اب تھوڑی سی مہنگی ہو گئی ہوگی، تو امید کرتا ہوں سب بات میں نے آپ کو سمجھا دی، تو مجھے دیجیے اجازت، ملتا آپ کا بھائی کسی نیکسٹ نسخے کے ساتھ اور نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔